اللهم صل على فاطمة وأبيها. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وبعلها وبنيها وبعلها وبنيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. اللهم صل على فاطمة وأبيها. مریم از یک نسبت عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز. हज़रत मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से एक निस्बत से बुजुर्ग व अजीज़ हैं, जबकि हज़रत ज़ोहरा 3 निस्बतों से बुजुर्ग व अजीज़ हैं। نور چشم رحمت للعالمین، آن امام اولین و آخرین. आप रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों का नूर हैं, जो अवलीन व आखरीन आलम के इमाम और राहबर हैं। آن که جان در پیکری گیتی دمید، روزگاری تازه آیین آفرید. वही रहमतुल लिल आलमीन जिन्होंने कायनात के पेकर में नई रूह फूंक दी और एक ताज़ा दीन से मामूर समाने की तख्लीक फरमाई। بانوی آن تاجدار هل اتی، مرتضی مشکل گشا شیر خدا. आप हलता के ताजदार हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा की ज़ौजाए मुकर्रमा और बानोए मुअज़्ज़मा हैं। پادشاه و کلبه ایوان او، یک حسام و یک زره سامان او. हज़रत अली बादशाह हैं, और बादशाह भी ऐसे कि जिनका ईवान एक झोंपड़ी है और उनका पूरा सामान एक शमशीर और एक ज़िरा है। مادر آن مرکز پرگار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق. आप माँ हैं उनकी जो इश्क का मरकजी नुक्ता और पुरकारे इश्क हैं, और माँ हैं उनकी जो कारवाने इश्क के सालार हैं। آن یکی شمع شبستان حرم، حافظ جمعیت خیر الامم. उनमें से एक शबस्तान हरम की शमा और उम्मत मुस्लिमा के इज्तिमा व इत्तेहाद के मुहाफिज हैं। تا نشیند آتش پیکار و کین، پشت پا زد بر سر تاج و نگین. इसलिए कि जंग और दुश्मनी की आग बुझ जाए, आपने हुकूमत को ठोकर मार दी।
واندگر مولای ابرار جهان، قوت بازوی احرار جهان. और दूसरे दुनिया के नेक सिरत लोगों के मौला और दुनिया के हुर्रियत पसंदों की कुव्वत बाजू हैं. در نوای زندگی سوز از حسین، اهل حق حریت آموز از حسین. जिंदगी की नवा में सोज है तो हुसैन से है, और अहले हक ने अगर हुर्रियत सीखी है तो हुसैन से सीखी है. سیرت فرزندها از امها، جوهر صدق و صفا از امها. फर्जंदों को सीरत और रवश ज़िंदगी माओं से विरसे में मिलती है. सिद्को खलूस का जौहर माओं से मिलता है. مزرعه تسلیم را حاصل بتول، مادران را اسوه کامل بتول. तस्लीम और अबूदियत की खेती का हासिल हजरत बतूल है, और माओं के लिए नमूना कामिल हजरत बतूल है. بهر محتاجی دلش آن گونه سوخت، با یهودی چادر خود را فروخت. आपको एक मोहताज और मस्कीन की हालत पर इस कदर तरस आया कि अपनी चादर यहूदी को बेच डाली. نوری و هم آتشی فرمان برش، گم رضایش در رضای شوهرش. सारी आतिशी और नूरी मखलूक आपकी फरमा बरदार थी, लेकिन आपने अपनी रजा अपने शौहर की रजा में गुम कर दी. آن ادب پرورده‌ای صبر و رضا، آسیا گردان و لب قرآن سرا. सब्र और रजा का ये आलम था कि चक्की पीसती जाती थी और लबों पर कुरान जारी रहता. گریه های گوز بالین بی نیاز، گوهر افشاندی به دامان نماز. आपके आंसू बिस्तर पर नहीं गिरते थे, बल्कि ये गौहर नमाज में टपकते थे. اشک او برچید جبریل از زمین، همچو شبنم ریخت بر عرش برین. आपके आंसुओं को जिब्रील अलैहिस्सलाम जमीन से चुनते और शबनम की सूरत अर्श बरी पर फैला देते. رشته آیین حق زنجیر پاست، پاس فرمان جناب مصطفیٰست. आईने हक से रिश्ता तालीमात इस्लाम और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मेरे पाँव में जंजीरें डाल देता है. برنگرده تربتش گردید می، سجده ها بر خاک او پاشید می. वरना मैं आपकी तुरबत के गिर्द तवाफ करता और उस खाक पर सज्जे करता. نور چشم رحمت للعالمین، آن امام اولین و آخرین، بانی آن تاجدار حلقتا، مرتضی مشکل گشا شیر خدا، مادر آن مرکز پرگار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق. مزرعه تسلیم را حاصل بتول، مادران را اسوه کامل بتول. مریم از یک نسبت عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز.